अस्सलाम वालेकुम बच्चे, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। बच्चे, आप लोग देख रहे हैं स्क्रीन पे, आपको उर्दू की किताब नजर आ रही होगी जो 5वीं जमात के लिए है। इसमें आज हम सफ़ा नंबर 84 के पे जो सबक मौजूद है, सबक नंबर 14, तेरी कुदरत है लाजवाब, इसको आज हमने पढ़ना है। इसमें हम सबसे पहले आज पढ़ाई करेंगे। तो इसकी पढ़ाई हम शुरू करते हैं। तेरी कुदरत है लाजवाब। आज स्कूल के मरकजी हाल में कायनात से मुतल्लिक एक दस्तावेजी फिल्म दिखाने का दिन था, इसकी वजह से हम सब बहुत खुश थे। बच्चे, जूझू मैं आगे बढ़ती जाऊंगी तो जो मुश्किल लफ्ज आपको नजर आ रहे हैं उनको अंडरलाइन करते जाइएगा। आप अपने पास पेंसिल कॉपी वगैरह रखें ताकि कोई भी बात जो आप इसी वक्त जानना चाहें तो वो आप साथ साथ करते जाएं। फिल्म दिखाने से पहले उस्ताद साहब ने हमें बताया कि गौर से फिल्म देखें और इसमें बताई और दिखाई जाने वाली मालूमात को ज़हन नशीन करते जाएं, क्योंकि बाद में दी गई मालूमात का जायजा लिया जाएगा। हम सब ने अहम नुकात को नोट करने के लिए अपने साथ डायरियां रख ली थी। मरकजी हाल में पहुंचकर सब अपनी नशिस्तों पर बैठ गए और फिल्म देखने लगे। अगले दिन हम सब बहुत पुरजोश थे और एक दूसरे के साथ अपनी हासिल करता मालूमात का तबादला करने के लिए बेचैन थे। उस्ताद साहब ने सबसे पहले रजा से कहा कि वो निज़ाम शमसी के बारे में इकट्ठी की गई मालूमात सबको बताएं। अब अगले सफ़े पे चलते हैं। अगले सफ़े पे है, रजा ने बताया अल्लाह ताला ने इस कायनात को अरबों खरबों कहकशाओं से सजाया है। निज़ाम शमसी भी इसी कायनात का हिस्सा है। निज़ाम शमसी का मतलब है सूरज का निज़ाम। सूरज को कहते हैं शम्स, तो निज़ाम शमसी सूरज का निज़ाम। सूरज के गिर्द मुख्तलिफ सियारे हर वक्त अपने अपने मदार में गर्दिश करते रहते हैं। यहाँ मदार और गर्दिश को अंडरलाइन किया गया है। अच्छा, अब सियारों की इस गर्दिश के निज़ाम में एक लम्हे का फर्क भी नहीं पड़ता। सूरज के गिर्द जो सियारे जो हैं वो अपने अपने मदार में गर्दिश कर रहे होते हैं और इनके पूरे इस गर्दिश के निज़ाम में एक लम्हे का फर्क जो है नहीं पड़ता। मदार उस चक्कर लगाने वाली जो जगह होती है उसको मदार कहते हैं, चक्कर लगाने की जगह जहाँ पे सियारे जो हैं वो गर्दिश कर रहे होते हैं। और गर्दिश क्या है? गर्दिश के मायने है चक्कर लगाना। अच्छा, निज़ाम शमसी का मरकज सूरज है। ये रोशनी और तवानाई का सबसे बड़ा और कुदरती जरिया है। निज़ाम शमसी का मरकज जाहिर है, जब सूरज का निज़ाम है तो इसका मरकज क्या है? मरकज सूरज है। ये रोशनी और तवानाई का सबसे बड़ा कुदरती जरिया है। इससे हमें रोशनी भी मिलती है और तवानाई भी मिलती है। इसकी रोशनी और हरारत की बदौलत पौधों और फसलों की नशोनुमा होती है। हम समझते हैं कि सूरज सिर्फ सुबह को चमकता है और रात को कहीं आराम करने चला जाता है, मगर साथियों ये कहीं नहीं जाता, बल्कि हमारी जमीन गर्दिश करते हुए जब इसके सामने होती है तो दिन हो जाता है और जो हिस्सा सूरज के सामने नहीं होता वहां रात हो जाती है। यानी गर्दिश करते हुए जमीन का जो हिस्सा सूरज के सामने आ जाता है वहां दिन, और गर्दिश करते हुए जो हिस्सा सूरज के सामने नहीं होता वहां पे रात होती है। अब सूरज जो है ये एक सितारा है। सितारों की अपनी रोशनी और हरारत होती है। जैसा कि आपने पढ़ा कि सितारों की रोशनी जो है, या शायद आगे पढ़ेंगे कि सूरज एक सितारा है, सितारों की अपनी रोशनी और हरारत होती है। सितारों की तो रोशनी होती है और हरारत भी होती है, लेकिन सितारों की रोशनी नहीं होती। हमारी जमीन जो है एक सियारा है और सूरज जो है वो एक सितारा है। जमीन जो है वो एक सियारा है। सियारे जो है वो हर वक्त गर्दिश करते रहते हैं। ये सूरज के गिर्द मदार में गर्दिश करते रहते हैं। इनकी रोशनी नहीं होती
اور یہ ستاروں سے جسامت میں بہت چھوٹے ہوتے ہیں۔ رضا نے اپنی بات ختم کی تو سب بچوں نے تالیاں بجا کر اسے داد دی۔ استاد صاحب نے بھی رضا کو شاباش دی اور کہنے لگے، بچوں، سورج کے گرد اور بھی کئی سیارے اور سیارچے گردش کرتے رہتے ہیں، اب صرف زمین نہیں گردش کرتی، اور بھی سیارے ہیں اور سیارچے ہیں جو سورج کے گرد گردش کرتے رہتے ہیں۔ سورج سیاروں، ذیلی سیاروں اور سیارچوں سے مل کر جو نظام بناتا ہے اسے نظام شمسی کہتے ہیں، یعنی سورج کا نظام۔ ہماری زمین سورج کے گرد اپنا ایک چکر تقریباً 365 دنوں میں مکمل کرتی ہے، یعنی جو زمین کا سورج کے گرد ایک چکر کا عرصہ کتنا ہے؟ 365 دنوں کا۔ اور یہ چکر جو ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ یہ چکر، ہمارا چکر کا عرصہ جو ہے اس کو شمسی سال کہتے ہیں۔ یہ ایک شمسی سال کہلاتا ہے، شمس سورج اور یہ شمسی سال۔ جب زمین سورج کے گرد اپنا ایک چکر تقریباً 365 دنوں میں مکمل کرتی ہے تو یہ ایک شمسی سال بن جاتا ہے۔ اور چاند زمین کے گرد اپنا چکر تقریباً 29 دنوں میں مکمل کرتا ہے۔ جی 29 دنوں میں جب چاند جو ہے زمین کے گرد اپنا چکر مکمل کر لے تو اس گردش کے مطابق 12 مہینوں میں ایک قمری سال مکمل ہو جاتا ہے۔ ٹھیک، اب قرآن مجید میں ارشاد ہے، وہی تو ہے جس نے رات اور دن، سورج اور چاند کو پیدا کیا، یہ سب اپنے اپنے مدار میں تیر رہے ہیں۔ اس سورہ انبیاء کی آیت ہے جس میں اسی بات کا ذکر کیا گیا ہے کہ رات اور دن، سورج اور چاند جو ہیں یہ سب اپنے اپنے مدار میں، رات اور دن وہی مطلب ان کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا اور یہ سب اپنے اپنے مدار میں تیر رہے ہیں۔ سب بچوں نے نظام شمسی سے متعلق معلومات کو دلچسپی سے سنا۔ استاد صاحب نے علی سے کہا کہ اب وہ زمین کے متعلق جمع کردہ معلومات سب کو بتائے۔ علی نے بتایا، ہماری زمین بھی نظام شمسی کا حصہ ہے۔ زمین سورج سے خاص فاصلے پر موجود ہے، اگر یہ فاصلہ زیادہ ہو جائے تو یہاں اتنی ٹھنڈ ہو جائے گی کہ ہر چیز منجمد ہو کر رہ جائے گی۔ اب یہ ہے کہ زمین اور سورج کے درمیان ایک خاص فاصلہ موجود ہے، اگر یہ فاصلہ زیادہ ہو جاتا ہے تو زمین پر ٹھنڈ بہت بڑھ جائے گی اور ہر ایک چیز جو ہے وہ منجمد ہو کر رہ جائے گی، اور اگر فاصلہ کم ہو جائے تو حرارت بڑھ جائے گی اور ہر چیز جو ہے وہ جھلس جائے گی، یعنی جل جائے گی۔ باقی اب اگلے صفحے پہ چلتے۔ دوسرے سیاروں پر زندگی نہ ہونے کی وجہ بھی یہی ہے کہ یا تو وہ سورج کے بہت قریب ہے یا بہت دور، یعنی ہمارے زمین کا فاصلہ جو ہے وہ ایک مناسب فاصلہ ہے، اور جہاں فاصلہ کم ہو جائے وہ بھی ٹھیک نہیں، اور جب فاصلہ بڑھ جائے تو وہ بھی مناسب نہیں ہے۔ ہماری زمین کے گرد ایک حفاظتی خول ہے، یہ حفاظتی خول اوزون کی تہ کہلاتا ہے۔ اوزون سورج سے آنے والی کئی خطرناک قسم کی شعاؤں کو ہماری زمین تک پہنچنے سے روکتی ہے، یعنی سورج سے جتنے بھی خطرناک قسم کی شعاعیں آ رہی ہوتی ہیں اس کو زمین تک پہنچنے سے روکنے کا کام کس کا ہے؟ اوزون کی تہ کا۔ علی نے اپنی بات مکمل کی تو استاد صاحب نے اسے بھی شاباش دی اور کہنے لگے، بچوں اگر ہم غور کریں تو یہ حقیقت سامنے آتی ہے کہ دن اور رات کے آنے جانے میں، موسموں کے بدلنے میں اور زمین پر زندگی کا وجود قائم رکھنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ایک نظام بنایا ہے، وہی کائنات کو منظم انداز میں چلا رہا ہے۔ اس ترتیب و تنظیم میں ہلکا سا بگاڑ پیدا ہو جائے، زمین پر زندگی کا نظام درہم برہم ہو جائے۔ ہم سب کائنات کے بارے میں معلومات جان کر بے حد خوش ہوئے۔ استاد صاحب نے ہماری اس محنت پر ہم سب کو چھوٹے چھوٹے تحائف دیے۔ اچھا، اب ہم آگے بڑھتے ہیں۔ اہم الفاظ، جیسے کہ پیچھے میں نے آپ کو بتایا کہ ان الفاظ کو ہم انڈر لائن کر رہے ہیں۔ اس میں شروع کرتے ہیں ہم الفاظ معنی۔ گردش، گردش کے معنی ہیں چکر لگانا، دشوار، مشکل، مدار، چکر لگانے کی جگہ، بگاڑ، خرابی، منجمد، جمع ہوا، درہم برہم ہونا، الٹ پلٹ ہونا۔
बच्चे आपने इन अल्फाज मायने को अच्छी तरह से सोच समझ के पढ़ना और याद करना है। इन अल्फाज पे गौर करें, इनके मायने को समझें। जब आप अल्फाज के मायने अच्छी तरह से समझ जाते हैं तो जुमला बनाने में आपको बहुत आसानी होगी और जुमले आप खुद आसानी से बना सकेंगे। अच्छा, अब हम जुमले की तरफ जाते हैं। जुमले जो है यहाँ पे लिख के तो दे दिए गए हैं, लेकिन जुमले जो है वो आपको खुद से बनाने की प्रैक्टिस करनी है। जब आप अल्फाज को अच्छी तरह से समझेंगे तो फिर आप बमानी जुमले जो हैं वो बना सकेंगे। इमला का ख्याल रखिए। इमला और सही जो सही मायने के साथ बामानी अल्फाज जो होते हैं उनका इंतखाब कीजिए और बेहतरीन जुमले बनाएं। अच्छा, अब यहाँ पे जो जुमले बना के दिए गए हैं वो हैं कि गर्दिश, हमारी जमीन सूरज के गिर्द गर्दिश करती है। दुश्वार, पहाड़ी इलाके दुश्वार गुजार होते हैं। मदार, मुख्तलिफ सियारे अपने अपने मदार में चक्कर लगाते हैं। बिगाड़, कायनात के निजाम में कहीं भी कोई बिगाड़ नहीं। मुंजमद, ठंड की वजह से चीजें मुंजमद हो जाती हैं। दरहम बरहम होना, अगर निजाम शमसी बेतरतीब हो जाए तो दुनिया का निजाम दरहम बरहम हो जाए। यहाँ पे अल्फाज मायने वही दोहरा दिए गए हैं। अच्छा बच्चे, अब दिए गए सवालात के जवाबात लिखें। अलिफ, निजाम शमसी से क्या मुराद है? तो हम पहले उस जवाब की तरफ जाते हैं। ये जवाबात जो हैं ये आपकी किताब ही में से लिए गए हैं, इसी सबक में से लिए गए हैं। निजाम शमसी का मतलब है सूरज का निजाम। अल्लाह ताला ने इस कायनात को अरबों खरबों कहकशाओं से सजाया है। निजाम शमसी भी इस कायनात का हिस्सा है। सूरज के गिर्द मुख्तलिफ सियारे और सियारचे गर्दिश करते रहते हैं। सूरज सियारों, ज़ेली सियारों और सियारचों से मिलकर जो निजाम बनाता है उसे निजाम शमसी कहते हैं। सवाल नंबर 2, सियारे और सितारे में फर्क जो है, तो सियारे हर वक्त गर्दिश करते रहते हैं, इनकी रोशनी नहीं होती और ये सितारों से जिसामत में बहुत छोटे होते हैं। हमारी जमीन भी एक सियारा है। अच्छा, अब जहां सितारों की बात है तो सितारे जो है वो गर्दिश नहीं करते। सितारों की अपनी रोशनी और हरारत होती है। ये जिसामत में बहुत बड़े होते हैं और तादाद में भी बहुत ज्यादा। अच्छा, अब सूरज की रोशनी से हमें क्या फायदे हासिल होते हैं? तो बच्चे, जैसे कि आप जानते हैं कि सूरज की रोशनी के तो बहुत से फायदे हैं, लेकिन हम ज़ाहिर है यहाँ पे अब सारे फायदे लिखने की बजाय 3-4 फायदे जो ज्यादातर सबक से भी लिए गए या उनसे रिलेटेड है। अब यूं है कि नंबर 1 पे सूरज रोशनी और तवानाई का सबसे बड़ा जरिया है। नंबर 2, इसकी रोशनी और हरारत की बदौलत पौधों और फसलों की नशोनुमा होती है। यानी सूरज की रोशनी और हरारत की बदौलत पौधों और फसलों की नशोनुमा होती है। नंबर 3 पे सूरज की रोशनी से हमें विटामिन डी मिलता है, जिससे हमारी हड्डियां मजबूत होती हैं। बच्चे, आप जानते हैं कि विटामिन डी जो है वो हमें सूरज की रोशनी से हासिल होता है और इससे हमारी हड्डियां जो है मजबूत होती हैं। हमारी हड्डियों के लिए बहुत जरूरी है विटामिन डी। सूरज की रोशनी शमसी बिजली बनाने का जरिया भी है। ठीक है, यानी हम इससे शमसी बिजली जो है वो बना सकते हैं सूरज की रोशनी से, जिससे बहुत बड़ा मसला हमारा हल हो जाता है। ओजोन की तह किस तरह काम करती है? हमारी जमीन के गिर्द एक हिफाजती खोल है। ये हिफाजती खोल ओजोन की तह कहलाता है। यानी जमीन के गिर्द जो हिफाजती खोल है, ये हिफाजती खोल, इसका नाम क्या है? ओजोन। इसको ओजोन की तह कहते हैं। ओजोन की तह का काम क्या है कि सूरज से आने वाली जितनी भी खतरनाक किस्म की शुआएं होती हैं, इसको हमारी जमीन तक पहुंचने से ये ओजोन की तह जो है रोकती है। ठीक है। अच्छा, अब हम अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं।
یہ ہے کہ سبق کے مطابق درست لفظ لگا کر جملے مکمل کریں. بچوں کو ڈیش کے متعلق فلم دکھائی گئی تو بچوں کو کائنات کے متعلق فلم دکھائی گئی. اوزون کی تہ زمین کے گرد ڈیش کا کام انجام دیتی ہے تو اوزون کی تہ زمین کے گرد حفاظتی خول کا کام انجام دیتی ہے. ہمارے نظام شمسی کا مرکز ڈیش ہے. ہمارے نظام شمسی کا مرکز سورج ہے. ہماری زمین کے 1/4 حصے پر ڈیش ہے. ہماری زمین کے 1/4 حصے پر خشکی ہے. چاند کی گردش کے مطابق مکمل ہونے والا سال ڈیش کہلاتا ہے. چاند کی گردش کے مطابق مکمل ہونے والا سال قمری سال کہلاتا ہے. اور بچے پتہ ہے آپ کو کہ سورج کی گردش کے مطابق مکمل ہونے والا سال کیا کہلاتا ہے؟ وہ ہے شمسی سال. اور چاند کی گردش کا تو آپ کو بتا دیا گیا تھا کہ چاند کی گردش کے مطابق مکمل ہونے والا سال قمری سال کہلاتا ہے. اچھا، تو اب یہاں پہ ہم لوگ یہ ہے لفظوں کا کھیل. لفظوں کے کھیل کی طرف ہم جاتے ہیں کہ لفظ کا پہلا حرف جب بدل دیا جائے تو نیا لفظ کیا بن جاتا ہے. ہمیں کتاب میں جو لفظ دیا گیا ہے وہ سیارے ہے، جس میں سے اگر ہم پہلا حرف بدل لیں تو وہ لفظ بن جائے گا پیارے. کمال کو ہم نے اس میں سے پہلا حرف ہٹا کے دوسرا حرف لگایا تو جمال. تالیاں باقی ایسے ہی رہنے دیں، صرف پہلا حرف ہٹانا ہے. پہلا حرف تالیاں کا ہٹا کے ہم نے بنایا بالیاں. قریب کو غریب میں بدل دیا اور شمس کو لمس میں. حرارت شرارت. صرف پہلے حرف کو بدل دینا ہے اور ہمارے پاس نیا لفظ جو ہے وہ بن کے آ جاتا ہے. ٹھیک ہے بچے، امید ہے اس کی آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. اب ہم واوین کی طرف بڑھتے ہیں. واوین میں بچے آپ لوگوں کو یہ سمجھا دیں کہ جب کسی کا قول یا بات اسی کے الفاظ میں ہو بہو نقل کی جائے تو اس قول کے شروع اور آخر میں یہ علامت لگائی جاتی ہے. یہ علامت جو آپ کو نظر آ رہی ہے اس کو ہم واوین کہتے ہیں. ٹھیک ہے، اور یہ جب کوئی بات کسی کی بات ہو یا قول اسی کے الفاظ کو جب ہو بہو نقل کیا جائے تو ہم اس کے شروع اور آخر میں واوین لگا دیتے ہیں. اب آگے آپ کو سمجھاتے ہیں کہ کس طرح. اب جیسے ہے کہ قرآن مجید میں ارشاد ہے اور ہم نے ہر جاندار چیز پانی سے بنائی. اس میں قرآن مجید میں کیا ارشاد ہے؟ جو بات بتائی جانے والی ہے وہ ہے اور ہم نے ہر جاندار چیز پانی سے بنائی. اس کو ہم نے ہو بہو جو نقل کیا تو یہ اس پہ ہم نے واوین لگایا. استاد صاحب نے کہا آج ہم کائنات سے متعلق ایک فلم دیکھیں گے. تو ہو بہو والی کون سی بات ہے؟ یعنی استاد صاحب کی کہی ہوئی بات کون سی ہے؟ تو وہ ہے آج ہم کائنات سے متعلق ایک فلم دیکھیں گے. اس کو ہم یہاں پہ ہم واوین لگائیں گے. رضا نے کہا سورج توانائی اور حرارت کا سب سے بڑا ذریعہ ہے. تو رضا نے کیا کہا؟ رضا نے کہا سورج توانائی اور حرارت کا سب سے بڑا ذریعہ ہے. واوین کہاں پہ لگا؟ یہاں پہ. حامد کی بات سنتے ہی ابا جان بولے شاباش بیٹا ایسے ہی محنت سے کام کرتے رہنا. ابا جان کیا بولے؟ شاباش بیٹا ایسے ہی محنت سے کام کرتے رہنا. جیسے ہم آپ سے کہہ رہے ہیں کہ محنت سے کام کرتے رہیں. امید ہے کہ آپ لوگ بھی محنت کر رہے ہوں گے اور آپ لوگوں کو بہت ساری محنت کرنی ہے. اور یہ تو ہم پہلے ہی لفظوں کا کھیل کھیل چکے ہیں. اس کو کہ پہلے حرف جب ہم ہٹا رہے ہیں تو نیا لفظ کیا بنا یہ ہم پہلے کر چکے ہیں.
अच्छा, अब देखते हैं इसमें अब कोई और सवाल जो है तो आगे नहीं, आगे तो सबक परिंदे की फरियाद शुरू हो रहा है, लेकिन ये है कि ये सबक आपका ख़त्म हो गया। सबक तेरी कुदरत है लाजवाब। उम्मीद है बच्चे आप लोगों को समझ आ गई होगी। अब आपने इसकी अच्छी तरह से पढ़ाई करनी है, मुश्किल अल्फाज को देखना है, अल्फाज मायने को बहुत समझ के आप लोगों ने याद करना है और ये सारा काम जो है अपनी कॉपियों पे उतारना है। और अल्फाज मायने के जो भी लफ्ज़ आप लिखेंगे उसके माने लिखते हुए आपने बार-बार उसको लिखना है ताकि आप उसकी समझ आ जाए, उसकी इमला आप सही कर सकें और उसका जुमला बनाने में आपको आसानी हो। फिर उसके बाद जुमले बनाएँ, अपनी मर्ज़ी के अपने जुमले ज़रूर बनाएँ, बामानी जुमले बनाएँ और फिर उसके बाद आप सवाल-जवाब पे आ जाएँ। सवाल-जवाब बहुत ही खुशख़ती के साथ आपने उनको कॉपियों पे लिखना है और जहाँ पे जुमले मुकम्मल करने वाला सवाल है, वो भी लफ्ज़ों का खेल और वावेन के बारे में जो आपको समझाया गया है। ये सारी बातें बच्चे आप लोगों को उम्मीद है कि अच्छी तरह से समझ भी आ गए होंगे और आप लोगों ने इनको कॉपियों पे भी उतारना है और ठीक है बच्चे, अब इंशाल्लाह अगले सबक पे मिलेंगे। अपना ख़्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।